क्या आपने कभी गौर किया है कि कुछ लोग उस वक्त सबसे ज़्यादा बेचैन हो जाते हैं जब आप उनकी हर बात का जवाब देना छोड़ देते हैं। वो इंतज़ार करते हैं कि आप कब गुस्सा करेंगे, सफाइयाँ दें, बहस करें या टूट कर बिखर जाएं। लेकिन जब आप खामोश रहते हैं तो उनके अंदर एक अजीब सी बेचैनी पैदा होने लगती है। क्यों? क्या वाकई ही खामोशी इतनी ताकतवर हो सकती है या फिर खामोशी सिर्फ कमज़ोर लोगों का हथियार है? आज हम एक ऐसे नफ्सियाती असूल के बारे में बात करेंगे जिसे मिरर इफ़ेक्ट कहा जाता है। इस्लाम की रोशनी में भी हम समझेंगे कि इस्लाम हमें ये नहीं सिखाता कि हर बात पर खामोश रहो, बल्कि ये भी सिखाता है कि कब खामोशी इख्तियार करनी चाहिए और कब हक बात हिकमत के साथ कहनी है। अगर आप ऐसे लोगों से थक चुके हैं जो हर वक्त आपको नीचा दिखाने, गुस्सा दिलाने, आपकी इज्जत नफ्स को मजरूह करने की कोशिश करते हैं, तो ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें। हो सकता है कि आपको वो जवाब मिल जाए जिसकी आप काफ़ी देर से तलाश कर रहे थे। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे, आमीन। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा ख़ास है। चैनल पर आ चुके हैं, जिन्होंने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और एंड तक मेरा साथ दीजिए ताकि वीडियो में कोई ना कोई पॉइंट ऐसा हो जो आपके दिल को छू सके, जो आपको रहनुमाई दे सके। वीडियो का कोई भी पॉइंट आप मिस मत कीजिएगा। आज मैं रूटीन में, खाने में कड़ी पकौड़ा बनाने वाली हूँ। ये बहुत ज़्यादा फेवरेट है सबका फैमिली में। आप सबका भी मुझे पता है फेवरेट होगा। जहाँ-जहाँ से मेरी वीडियो देख रहे हैं, आप लोगों का बहुत-बहुत शुक्रिया। इसी तरह से मुझे सपोर्ट करते रहें ताकि मैं अच्छी-अच्छी वीडियो आपके लिए ला सकूँ। चलिए हम टाइम वेस्ट किए बगैर अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत से लोग समझते हैं कि हर बात का जवाब देना ज़रूरी है, हर इल्ज़ाम का दफ़ा करना ज़रूरी है, हर तनकीद का मुकाबला करना ज़रूरी है। लेकिन हकीकत ये है कि कुछ जगहों पर खामोश रहकर भी जीता जा सकता है। जब कोई इंसान आपको बार बार नीचा दिखाने की कोशिश करता है, आपको गुस्सा दिलाना चाहता है या आपसे रद्द-ए-अमल चाहता है, तो अक्सर उसकी असल ताकत आपका रद्द-ए-अमल होता है जब आप उसे उसके रवैये के मुताबिक उसको रद्द-ए-अमल देते हैं। अगर आप उसके रवैये पर उसको रद्द-ए-अमल ही ना दें, तो उसका मंसूबा कमज़ोर पड़ने लगता है। ये खामोशी कमज़ोरी नहीं बल्कि ज़ब्त भी हो सकती है, लेकिन ये हक़ को छुपाने या ज़ुल्म बर्दाश्त करने के लिए ना हो। दुनिया में बहुत से लोग ऐसे हैं जो दूसरों की तवज्जो से अपनी अहमियत महसूस करते हैं। जब आप हर बात पर जवाब देना छोड़ देते हैं, तो वो अपनी तवक्कात के बरअक्स सूरत-ए-हाल देखते हैं। उन्हें महसूस होता है कि शायद मसला आप में नहीं, उनके रवैये में है। लेकिन यहाँ एक बहुत अहम बात समझना ज़रूरी है कि इस्लाम हमें अंधी खामोशी की तालीम नहीं देता। अगर जुल्म हो रहा हो, किसी का हक मारा जा रहा हो या सच बोलना बहुत ज़रूरी हो, तो वहाँ खामोश रहना दुरुस्त नहीं। लेकिन जहाँ सिर्फ अना की जंग हो, फजूल बहस हो, दिल दुखाने वाली गुफ्तगू हो, वहाँ खामोशी अक्सर बेहतरीन हिकमत बन जाती है। वहाँ पे खामोश रहना आपकी अक्लमंदी है। इस्लाम हमें सब्र, तहम्मुल और अच्छी बात कहने की तलकीन करता है। इसी तरह बहुत सी अहादीस हैं, ज़ुबान की हिफाजत और फ़ुज़ूल गुफ्तगू से बचने की अहमियत बयान होती है। इसलिए खामोशी का मकसद किसी को सज़ा देना नहीं बल्कि अपने इखलाक, अपने सुकून और अपने किरदार की हिफाजत करना है। सोचें कितनी बार ऐसा हुआ है कि किसी ने आपको गुस्सा दिलाया हो, लेकिन बाद में आपको एहसास हुआ हो कि अगर आप जवाब ना देते तो मामला वहीं ख़त्म हो जाता। ऐसे ही है ना, अक्सर इंसान बाद में ऐसे सोचता है। अक्सर लोग चाहते हैं कि आप गुस्सा करें ताकि वो अपने रवैये को दुरुस्त साबित कर सकें। लेकिन जब आप पुरसुकून रहते हैं, उन्हें उनकी बातों का वज़न खुद महसूस होने लगता है कि उनकी तो कोई अहमियत नहीं, ये इंसान तो आगे से जवाब भी नहीं दे। यही मिरर इफ़ेक्ट है। आप सामने वाले को बदलने की कोशिश नहीं करते, बल्कि अपना रवैया बदलते हैं। फिर वो अपने ही रवैये के अक्स देखने पर मजबूर होता है।
لیکن اس راستے پر چلنے کے لیے 3 چیزیں ضروری ہیں۔ سب سے پہلی چیز خودداری۔ جس انسان کی عزت نفس مضبوط ہو وہ ہر بات پر اپنی صفائی پیش نہیں کرتا، کیونکہ اسے اپنے آپ پر، اپنی ذات پر، اپنی کردار پر بھروسہ ہوتا ہے۔ کوئی جو مرضی کہتا رہے، وہ اپنی صفائیاں نہیں دیتا۔ دوسری چیز ہے صبر۔ ہر خاموشی فوری نتیجہ نہیں دیتی، بعض اوقات وقت لگتا ہے۔ جب اپنا آپ، ہر کام، ہر بات اللہ پر چھوڑ دیتے ہیں اور اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں اور ساتھ صبر کرتے ہیں، تو پھر بعد میں آپ کو اس کا نتیجہ ملتا ضرور ہے، لیکن تھوڑا بعد میں ملتا ہے۔ تیسری چیز اللہ پر بھروسہ کرنا۔ اگر آپ ہر معاملے میں صرف لوگوں کی رائے کے پیچھے بھاگیں گے تو سکون کبھی بھی نہیں ملے گا، لیکن جب آپ اللہ کی رضا کو سب سے پہلے رکھیں گے تو لوگوں کی بے جا تنقید آپ کو کم متاثر کرے گی۔ آپ پریشان نہیں ہوں گے، آپ کا سکون جو ہے وہ برقرار رہے گا۔ یاد رکھیں، خاموشی کا مطلب نفرت نہیں، خاموشی کا مطلب غرور اور تکبر نہیں، خاموشی کا مطلب تعلق ختم کرنا بھی نہیں۔ بس کبھی خاموشی صرف یہ اعلان ہوتی ہے کہ آپ اپنی عزت، اپنے وقت اور اپنی ذہنی سلامتی کی حفاظت کر رہے ہیں۔ اگر کوئی انسان واقعی ہی مخلص ہے، وہ آپ کی خاموشی کو سمجھنے کی کوشش کرے گا، اور اگر کسی کا مقصد صرف آپ کو پریشان کرنا تھا تو اسے سب سے زیادہ تکلیف اسی بات سے ہوگی کہ آپ نے اس کے کھیل میں حصہ نہیں لیا، یعنی کہ اس کے بولنے سے، اس کے طنز کرنے سے، اس کی باتیں کرنے سے آپ نے اس کا کوئی رد عمل نہیں دیا۔ اسلام ہمیں توازن سکھاتا ہے، نہ ہر جگہ خاموش رہنا، نہ ہر جگہ لڑنا، بلکہ ہر موقع پر حکمت اختیار کرنا۔ اپنی زندگی میں یہ اصول آزمائیں۔ ہر تنقید کا جواب دینا چھوڑ دیں، ہر بات پر بحث کرنا چھوڑ دیں، ہر الزام کی حفاظت کرنا چھوڑ دیں، ہر غلط فہمی کے پیچھے بھاگنا چھوڑ دیں۔ اپنے کردار کو اتنا مضبوط بنائیں کہ وقت خود ہی آپ کی گواہی دے۔ آپ کی اصل طاقت دوسروں کو ہرانا نہیں، بلکہ اپنی عزت نفس کی حفاظت کرنا ہے اور اپنے نفس پر قابو پانا ہے۔ اگر آپ کی خاموشی اللہ کی رضا، اچھے اخلاق، صبر اور حکمت کے لیے ہے تو یہ خاموشی کمزوری نہیں ہے بلکہ طاقت بن سکتی ہے۔ اللہ پاک ہمیں صبر، حسن اخلاق اور سچی بات کہنے کی ہمت اور بے معنی جھگڑوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ کچھ لوگ جان بوجھ کر دوسروں کے سامنے طنز کرتے ہیں، آپ کو طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں تاکہ آپ کوئی رد عمل دیں، کوئی رویہ ایسا اختیار کریں جن کی وجہ سے وہ سچے ثابت ہو سکیں۔ اس لیے وہاں پہ حکمت یہی ہوگی کہ آپ خاموش رہیں۔ جب آپ خاموش رہیں گے، اپنی صفائیاں نہیں دیں گے، تو لوگوں کو بھی خود ہی ان کے رویے کے بارے میں خود ہی پتہ چل جائے گا کہ یہ تو اس کی عادت ہی ایسی ہے۔ لوگ خود ہی اس کی عادت کے بارے میں جان جائیں گے اور خود ہی پیچھے ہٹ جائیں گے۔ آپ کو شرمندہ ہونے کی ضرورت نہیں۔ جب آپ کو اپنے کردار پر، اپنی ذات پر اور اپنے اللہ پر بھروسہ ہے تو آپ بالکل پرسکون رہیں۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے، اس میں سے آپ کو تھوڑی سی بھی رہنمائی حاصل ہوئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجئے، اپنے پیاروں، اپنی فیملی فرینڈز کے ساتھ شیئر بھی لازمی کیجئے تاکہ کسی کا بھی بھلا ہو سکے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجئے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ چینل کو سبسکرائب کرنا بھول جاتے ہیں تو میں آپ کو یاد کروا دیتی ہوں، چینل کو سبسکرائب لازمی سے کر لیں اور ایک پیارا سا کمنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار لازمی دیا کریں۔ ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں اور مجھے اپنی خاص دعاؤں میں لازمی سے یاد کر لیا کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔